अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग के ताल्लुक़ से कई हैरान कुन और चौंका देने वाली रिपोर्ट आपके सामने पेश करने वाले हैं। आप सभी देखने वालों से गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखें। आज 12 मार्च 2026 बरोज़ जुमेरात है। नाज़रीन, पहली ख़बर है, मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक आपको बताए, मगरबी एशिया में जारी फ़ौजी तनाज़े के दरमियान हिंदुस्तान ने अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए ईरान को राज़ी करने में कामयाबी हासिल कर ली है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर और ईरान के वज़ीर दिफ़ा सैयद अब्बास इराक़ची के दरमियान आला सतही टेलीफ़ोन पर गुफ्तगू के बाद ईरान हिंदुस्तानी तेल बरदार जहाज़ों को आबनाए हरमज़ से महफूज गुज़रने देने पर मुत्तफ़िक हो गया है। ये मुआहिदा क्यों अहम है? आबनाए हरमज़ दुनिया का वो समंदरी रास्ता है जहाँ से आलमी कच्चे तेल और कुदरती गैस की रसद का बड़ा हिस्सा गुज़रता है। मौजूदा जंगी सूरत हाल में इस रास्ते पर आमदो रफ्त तकरीबन 90% तक कम हो गई है, जिससे दुनिया भर में तवानाई का बहरान पैदा हो गया है। ऐसे वक्त में हिंदुस्तान के लिए ये रियायत किसी बड़े फ़ायदे से कम नहीं है, बल्कि आज 12 मार्च 2026 को एक बहरी जहाज़ आबनाए हरमज़ से गुज़र कर मुंबई बंदरगाह पर पहुंचा है। दोस्तों, हिंदुस्तान ने रूस और फ़रांस से भी राब्ता किया। एस जयशंकर ने सिर्फ ईरान ही नहीं बल्कि आलमी ताकतों के साथ भी हम आहंगी कायम की है। उन्होंने रूस के वज़ीर ख़ारजा और फ़रांस के वज़ीर ख़ारजा से भी गुफ्तगू की। इस बातचीत का बुनियादी मकसद समंदरी तिजारती रास्तों को खुला रखना और आलमी रसद के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर तबाह होने से बचाना था। मगरिब को नहीं, हिंदुस्तान को हाँ। ईरान का ये फ़ैसला हिंदुस्तान के साथ उसके मज़बूत ताल्लुकात को ज़ाहिर करता है। जहाँ एक तरफ ईरान ने अमेरिका, इसराइल और यूरोपीय ममालिक से वाबस्ता जहाज़ों पर सख्त पाबंदियाँ बरकरार रखी है, वहीं हिंदुस्तान को खुसूसी रियायत दी गई है, जबकि दीगर ममालिक के जहाज़ फंसे हुए हैं। हिंदुस्तानी तेल बरदार जहाज़ अब इस मुतनाज़ा इलाके से बग़ैर किसी रुकावट के गुज़र सकेंगे। दोस्तों, आज रमज़ान की 23वीं रात है, 23वीं शब है। 27वीं शब को हम एक बड़ी कुरानंदाज़ी करने वाले हैं। आप सभी को मालूम है, हम 1499 रुपये में एक बुरका दे रहे हैं, मुकम्मल बुरका सेट। उसके साथ एक नकाब मिलेगा, एक रुपट्टा, हाथों के दस्ताने, पैरों के मोज़े, ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री, और आप इसको घर बैठे कहीं भी मंगवा सकते हैं। जो हमारे इस बुरके को ख़रीदेगा उसके नाम की एक पर्ची बनाकर हम एक बॉक्स में डाल ले। इंशाअल्लाह हम 27वीं शब को इसकी कुरानंदाज़ी करेंगे। हमारा टारगेट है 1200 बुरकों का, यह अभी तक पूरा नहीं हुआ है। जल्दी से इसको पूरा करा दीजिए। बहुत लोग इंतज़ार में होंगे कि 27वीं शब को कुरानंदाज़ी होगी। इंशाअल्लाह 27वीं शब को कुरानंदाज़ी होगी। अगर 1200 मुकम्मल हो गए तो 3 पर्ची उठाई जाएगी, और अगर 800 हुए तो 2, और अगर 400 हुए तो 1 पर्ची की कुरानंदाज़ी होगी। तो जल्दी से जाए और इसको इस ऑफ़र से मुकम्मल फ़ायदा उठाए, और ये 1200 का जो टारगेट है इसको मुकम्मल करें, ताकि 3 पर्चियों का हम आसानी के साथ और खुश मिजाजी के साथ कुरानंदाज़ी कर सकें। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। स्क्रीन पर हमारे टीम के मेंबर का नंबर आपको दिख रहा होगा, जल्दी से रब्ता कीजिए और अभी ऑर्डर बुक करें। इंशाअल्लाह 27वीं शब को ऑन कैमरा हम एक बड़ी कुरानंदाज़ी करने वाले हैं। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला हम सब को बार बार हज बैतुल्लाह की तौफ़ीक नसीब फरमाए, बार बार हज उम्रा करने की सआदत नसीब फरमाए, आमीन। वीडियो के कमेंट में आमीन लिखे, इस वीडियो को शेयर करते जाएँ। नाज़रीन, एक और ख़बर है, मगरबी एशिया में जारी कशीदगी के दरमियान ईरान के मुबैना नए सुप्रीम लीडर अली ख़ामनाई के बेटे मुज्तबा ख़ामनाई को लेकर आलमी ज़राए अबलाग में कई चौंका देने वाले दावे सामने आए हैं। बाज़ गैर मुल्की रिपोर्टों में कहा गया है कि वह हालिया अमरीकी और इसराइल के हमले में शदीद ज़ख्मी हो गए थे और मुबैना तौर पर बेहोशी की हालत में हैं। यहाँ तक कि दोनों टांगें ज़ाये होने की बात भी कही जा रही है। ताहम इन ख़बरों की ईरान की हुकूमत या किसी सरकारी ज़राए ने तस्दीक नहीं की। आपको बताएं, जब ईरान पर हमला हुआ था तो ख़दशा ज़ाहिर किया गया था कि अली ख़ामनाई उसमें मारे जा चुके हैं। ईरान ने इस बात का खंडन किया था, इसकी तरदीद की थी, लेकिन अंदर के ही किसी जासूस ने उनकी तस्वीरें अमेरिका और इसराइल को भेज दी थी। इसीलिए इसराइल ने पहले ही और अमेरिका ने ऐलान कर दिया था कि अली ख़ामनाई इसमें मारे जा चुके हैं।
بعد میں جب تصویریں وائرل ہوئی امریکہ نے اس کا اعلان کیا، پھر بعد میں ایران والوں نے اس کا باضابطہ اعلان کیا تھا، تصدیق کی تھی۔ بالکل ایسا ہی معاملہ مجتبیٰ خامنہئی کو لے کر سامنے آ رہا ہے۔ رپورٹوں کے مطابق مغربی ایشیا میں بڑھتے تنازع کے دوران ہونے والے حملوں میں ایران کے کئی فوجی اور سیاسی مقامات کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ اسی دوران یہ دعویٰ سامنے آیا کہ ان حملوں میں مجتبیٰ خامنہئی بھی زخمی ہو گئے تھے۔ بعض ذرائع ابلاغ نے کہا کہ انہیں شدید چوٹیں آئی ہیں اور ان کی حالت نازک ہے۔ دوسری جانب کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ انہیں صرف ٹانگ میں چوٹ لگی ہے اور سیکورٹی وجوہات کی بنا پر انہیں خفیہ مقام پر رکھا گیا ہے۔ مجتبیٰ خامنہئی کچھ عرصے سے عوام کے سامنے نظر نہیں آئے اور ان کی عدم موجودگی نے قیاس آرائیوں کو مزید بڑھا دیا ہے۔ تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ اس صورتحال کی 3 ممکنہ وجوہات ہو سکتی ہے۔ نمبر 1، سیکورٹی خطرات کے باعث انہیں چھپا کر رکھا گیا ہو، حملے میں زخمی ہونے کی وجہ سے وہ سامنے نہ آ رہے ہوں، یا ایران کی حکومتی ساخت کے اندر کوئی سیاسی کشیدگی چل رہی ہو۔ پہلے بھی وہ خبروں میں رہ چکے ہیں مجتبیٰ خامنہئی۔ دوستو، جس وقت یہ خبر ریکارڈ کی جا رہی ہے اس وقت تک تو وہ سامنے نہیں آئے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ جب یہ ویڈیو آپ تک پہنچے اس وقت تک وہ سامنے آ جائے یا ان کے تعلق سے کوئی اور دوسری خبر سامنے آ جائے۔ مجتبیٰ خامنہئی ایران کے سابق سپریم لیڈر علی خامنہئی کے بیٹے ہیں اور طویل عرصے سے ملک کے اندر اقتدار کے ڈھانچے میں بااثر سمجھے جاتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر ان کی حالت کے بارے میں گردش کرنے والی افواہیں درست ثابت ہو جاتی ہے تو ایران کی حکومتی ساخت اور خطے کی سیاست پر اس کے بڑے اثرات پڑ سکتے ہیں۔ ناظرین، ایک اور خبر ہے حیدرآباد سے۔ ویسے ہمارے ملک میں سلنڈروں کو لے کر بڑی مارا ماری ہے، بڑی ہاہاکار مچی ہوئی ہے، اللہ خیر فرمائے۔ سلنڈر کی کوئی کمی نہیں ہے، سلنڈر سب کو ملے گا، جیسے پہلے ملتا تھا سلنڈر ویسے ہی ملے گا۔ کل چنی گنج میں صبح ایک گاڑی یہاں سے جائے گی، ادھر کے لوگ وہیں سے اپنا سلنڈر پراپت کریں گے اور جن کو یہاں پر ملتا تھا وہ یہاں آ کر پراپت کریں گے۔ سلنڈر کی کوئی کمی نہیں ہے، سلنڈر پہلے جیسے ملتا تھا ویسے اب بھی ملے گا۔ افواہوں سے ساودھان رہیں، افواہوں پر دھیان نہ دیں۔ سلنڈر کی کوئی کمی نہیں ہے۔ آج جس کو نہیں مل پائے گا سلنڈر کل صبح آئے گا، جس کو یہاں ملتا ہے یہاں آ کر لے گا۔ جو چنی گنج سے لیتا تھا وہ چنی گنج جا کر لے گا، صبح ایک گاڑی چنی گنج میں جا کر کھڑی ہوگی، وہاں سے سلنڈر بٹے گا۔ جس کو چنی گنج سے ملتی تھی وہ چنی گنج جا کر کل صبح سے لے گا۔ مشرق وسطیٰ میں جاری کشیدگی کے پس منظر میں پکوان گیس سلنڈر کی کمی کی تشویش کو سائبر مجرم اپنے فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ آن لائن گیس کے لیے سرچ کرنے والے سادہ لو افراد کو نشانہ بناتے ہوئے نئے طریقے سے دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ آپ بھی ہوشیار رہے۔ سوشل میڈیا پر نقلی اشتہارات دے کر فوری سلنڈر ڈیلیوری کرنے اور اضافی سلنڈر فراہم کرنے کا لالچ دیا جا رہا ہے اور لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں حیدرآباد کے سٹی پولیس کمشنر VC سجنار نے عوام سے چوکس رہنے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ واٹس ایپ اور SMS کے ذریعے فرضی ویب سائٹ لنکس بھیج کر لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ سنجار نے خاص طور پر خبردار کیا کہ اگر ایسے پیغامات آئیں جن میں کہا جائے کہ آن لائن پہلے پیسے ادا کرنے پر گیس کی فوری اور یقینی فراہمی کی جائے گی تو عوام کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ یقینی طور پر سائبر فراڈ ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی صورت میں ایسے مشتبہ لنکس پر کلک نہ کریں جو آپ کے فون میں بھیجے جا رہے ہیں بذریعہ واٹس ایپ یا SMS کے ذریعے۔ سلنڈر بکنگ یا آن لائن ادائیگی کے لیے صرف گیس کمپنیوں کی سرکاری ویب سائٹس یا مجاز گیس ایجنسیوں ہی کا استعمال کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پرکشش آفرز دیکھ کر کسی نامعلوم شخص کے ساتھ اپنے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات، OTP یا UPI پن ہرگز شیئر نہ کریں۔ جعلی ویب سائٹس پر معلومات درج کرنے سے آپ کی ذاتی اور مالی معلومات سائبر مجرموں کے ہاتھ لگ سکتی ہے اور آپ کے بینک اکاؤنٹ سے خالی ہونے کا خطرہ ہے۔ اگر کوئی شخص ایسے سائبر فراڈ کا شکار ہو جائے تو فوراً قومی سائبر کرائم ہیلپ لائن نمبر 1930 پر کال کریں یا cybercrime.gov.in پر اس ویب سائٹ پر شکایت درج کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ دوستو، آپ ان خبروں کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ اللہ پوری امت کے حال پر رحم فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔